चलो सीखें कुरआन, चलो सीखें कुरआन, चलो सीखें कुरआन, चलो। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरी प्यारी बहनों, मैं आपको एक एक अल्फाज मखारिज के साथ ठहर ठहर के एक एक अल्फाज आपको पढ़ना सिखाऊंगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो मेरी प्यारी बहनों, आज हम अपना रुकू नंबर 39 पढ़ना सीखेंगे। चलिए अब आज का सबक शुरू करते हैं। या, इसको 3 अलिफ की मिकदार खींचेंगे। अय्युहल्लज़ीना आमनू, ठीक है, इसको भी 3 अलिफ की मिकदार खींचेंगे। आमनू इज़ा तदायंतुम बिदैनिन, ठीक है। यहाँ पे 2 ज़ेर की तनवीन है, हमज़ा है, इसलिए यहाँ पे हम गुन्ना नहीं करेंगे, ठीक है। बिदैनिन इला, ठीक है, यहाँ पे 2 ज़ेर की तनवीन है, मीम आ रहा है, इदगाम का कायदा, इसलिए हमने गुन्ना करा। यहाँ पे 2 ज़बर की तनवीन है, फ़ा आ रहा है, यहाँ पे इक्फ़ा का गुन्ना करेंगे हम, ठीक है। अजलिम मुसम्मा फक्तुबूह वल यक्तुब बैनकुम, ठीक है, यहाँ पे भा पे जमाओ करेंगे। वल यक्तुब बैनकुम कातिबुम, यहाँ पे एक लाप का गुन्ना करेंगे। कातिबुम बिल अदली वला यअबा कातिबुन अन यक्तुबा कमा अल्लमहुल्लाहु फलयक्तुब, यहाँ पे आवाज़ पलट कर आएगी, ठीक है। यहाँ पे साकिन कर देंगे बा को और बा की आवाज़ पलट कर आएगी। फलयक्तुब वलयुमलिल्लज़ी अलैहिल हक़्क़ु वलयत्तक़िल्लाह रब्बहू वला यबख़स मिन्हु शैआ, ठीक है। ये 2 ज़बर है, इसको 1 ज़बर पढ़ेंगे। फ़इन कानल्लज़ी अलैहिल हक़्क़ु सफ़ीहन औ दईफ़न औ ला यस्ततीअउ अय्युमिल्ला हुवा फलयुमलिल वलियुहु बिल अदल, ठीक है, यहाँ पे रुक जाएंगे। वस्तशहिदू शहीदैनी मिर रिजालिकुम फ़इल्लम यकूना रजुलैनी फ़रजुलुम वम्रअतानी मिम्मा तरदौना मिनश शुहदाई अन तदिल्ला इहदाहुमा फ़तुज़क्किरा इहदाहुमल उख़रा वला यअबश शुहदाउ इज़ा मा दुऊ वला तसअमू अन तक्तुबूहु सगीरन औ कबीरन इला अजलिह ज़ालिकुम अक़सतु इंदल्लाहि व अक़वमु लिश्शहादति व अदना अल्ला तरताबू इल्ला अन तकूना तिजारतन हादिरतन तुदीरूनहा, ठीक है। 2 ज़बर की तनवीन है, यहाँ पे ता है, इसलिए हमने यहाँ पे इक्फ़ा का गुन्ना करा है। बैनकुम फलैसा अलैकुम जुनाहुन अल्ला तक्तुबूहा व अशहिदू इज़ा तबायअतुम वला युदौरा, ठीक है, इसको 5 अलिफ की मिकदार खींचेंगे, फिर रॉ को पढ़ेंगे। युदौरा कातिबुन वला शहीद
وَإِن تَفْعَلُوا، ٹھیک ہے، یہاں پہ ایک فا کا گنہ کریں گے، فَإِنَّهُ، یہاں پہ نون مشدد کا گنہ کریں گے، فَسُوقٌ بِكُمْ، ٹھیک ہے، یہاں پہ اقلاب کا گنہ کریں گے، وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ، یہاں پہ ادغام کا گنہ کریں گے، سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ، قاف کی آواز پلٹ کر آئے گی، گول تا کو ہاں میں بدل دیں گے، فَرِحَانٌ مَقْبُوضَةٌ، فَإِنْ آمینہ، ساکن کے بعد میم ہے، اخفاء شفوی کا قاعدہ ہے، یہاں پہ گنہ کریں گے، بعضکم بعضا، یہاں پہ اخفاء کا گنہ کریں گے، بعضکم بعضا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا تَكْتُمُوا المیم کو شین سے ملائیں گے، تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ، ٹھیک ہے، گولتا کو ہاں میں بدل دیں گے، وَمَن يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ، ٹھیک ہے میری بہنوں، تو اللہ کا شکر ہے ہمارا 39 رکوع بھی مکمل ہو گیا ہے۔ آپ کا میرا چینل دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر میرے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کیجیے۔ علم دین سیکھنا اور سکھانا بھی عبادت ہے۔ اللہ تعالی ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، آپ کی باجی، اللہ حافظ۔